बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाए। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का आज जो हम लेक्चर कवर करेंगे वो बेसिक लेवल पे ही है और हम छोटी मोटी चीज़ों पे बात करेंगे जो कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को जानने के लिए, समझने के लिए बहुत ज़रूरी है और बेसिक पिलर्स आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पे आज हम जो बात करेंगे वो गवर्नमेंट की जिस तरीके से वर्किंग होती है, जो कि गवर्नमेंट की एक मशीनरी होती है, किस तरीके से कर रही होती है, उसका सेटअप कैसे बनता है, कानून कैसे बनते हैं और उन कानून जो बनाए गए हैं उन पे अमल दरामद कैसे किया जाता है और अगर उस कानून को सही तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता था तो उसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो जुडिशरी कैसे करती है। तो ये हमारा फोकस रहेगा ओवरऑल पॉइंट। नाउ बिफोर वी फर्दर प्रोसीड टू अंडरस्टैंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो आपने दोबारा जाना है कि पब्लिक की एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, यानी कि लोगों की वेलफेयर के लिए जो गवर्नमेंट की मशीनरी काम कर रही होती है, जो उनको पावर दी गई होती है इलेक्टेड मेंबर्स को, जो डेमोक्रेसी अगर सिस्टम है, तो वी need to understand certain concept like and state and government। तो हमें समझना ज़रूरी है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो एक मेकनिज़म है वो गवर्नमेंट कैसे लेके चलती है। उस समझने के लिए इंस्टीट्यूशंस ऑफ स्टेट, यानी कि जो एक पूरा एक कंट्री है उसको आप स्टेट कहते हैं, तो कुछ उसके मेन इदारे होते हैं जो उसकी फंक्शनिंग के ज़िम्मेदार होते हैं, जिसको हम ब्रॉडर सेंस में समझ सकते हैं और जिनको समझने से हम ओवरऑल आगे लेके अपने टॉपिक को चल सकते हैं। सबसे पहले है लेजिस्लेटिव, और पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो यहाँ पे पार्लियामेंट है जिसके अंदर एक अपर हाउस है, एक लोअर हाउस है। अपर हाउस को हम सेनेट कहते हैं और लोअर हाउस को नेशनल असेंबली कहते हैं। इसका काम क्या होता है, यहाँ पे कानून बनाने वाले लोग होते हैं, यानी कि यहाँ पे अब कोई भी कानून बनाना है तो उसमें डायरेक्टली, इसकी बैकग्राउंड आपको बता रहा हूँ कि कोई भी कानून बनाना चाहते हैं तो पूरे के पूरी जो आपकी पॉपुलेशन है उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकती। तो क्या होता है कि अवाम ने अपने मुंतखब नुमाइंदों को इस हाउस में भेजा होता है कि वो मेजॉरिटी के साथ जो लोगों की राय लेके आए होते हैं वो नेशनल असेंबली में होते हैं और वो उन लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं जिन्होंने उनको वोट दिया होता है और उनके बिहाफ पे वो अपनी राय देते हैं। तो जो कौमी असम्बली के मेंबर्स होते हैं वो उस पर वोटिंग करते हैं उसके हक में या फिर उसके अगेंस्ट में। तो ये होता है जहाँ पे उसको मेजॉरिटी मिल जाती है, किसी भी कानून जो लाया जाता है तो उसको फिर कानून का दर्जा दे दिया जाता है। एक प्रॉपर प्रोसीजर है उसका गिवन, जिसको रूल्स ऑफ बिजनेस कहते हैं। बिजनेस यानी कि जो पार्लियामेंट का काम चल रहा होता है उसको भी एक प्रॉपर तरीके कार के साथ लेके चलना होता है। इसके बाद होता है जुडिशरी। जुडिशरी क्या है, ये भी एक स्टेट का बहुत अहम पिलर है जो कि हेड कर रही होती है सुप्रीम कोर्ट और सूबाई लेवल पे हाई कोर्ट्स होती हैं जो उनको हेड कर रहे हैं और ज़िलाई लेवल पे सेशन कोर्ट्स होती हैं। तो ये क्या करती हैं, लाज को इंटरप्रेट करते हैं, यानी कि जो लॉ बनते हैं उनको इंटरप्रेट करते हैं। ठीक है जी। इंटरप्रेट का मतलब ये कि कानून क्या कह रहा है, उसमें कोई लकूने हों तो उसकी वजाहत करता है, उसको जो उसमें मतलब सही तरीके से उसको जो इंटेंशन होती है उस हिसाब से उसको अमली जामा पहनाना। एग्जेक्टिव क्या होता है, जो कानून बना और उस कानून को दे दिया जाता है लोगों के जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, मुंतखब किए गए मेंबर्स, यानी कि जो कि एक गवर्नमेंट के वज़ीर होते हैं और गवर्नमेंट जो बनती है उसको हेड करने वाला प्राइम मिनिस्टर होता है जो कि एग्जेक्टिव मशीनरी का हेड होता है। वो अपनी कैबिनेट से फैसले जो है वो अप्रूव करवाते हैं और ये टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। जब उनके पास एजेंडा होता है तो कैबिनेट की मीटिंग होती है और उस मीटिंग में फिर वो डिसीजन देते हैं
کہ کوئی بھی معاملہ ہے تو اس پہ منظوری دینی ہے یا نہیں. تو پھر جو ہے وہ انہوں نے امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے ان لاز کو جو بنے ہوتے ہیں. اس حساب سے گورنمنٹ کی جو گورنمنٹ بنی ہوتی ہے اور اس نے جتنے بھی ادارے ہوتے ہیں گورنمنٹ کے ایک اسٹیٹ کے اور عوام کی ویلفیئر کے لیے ان اداروں کو چلانا ہوتا ہے. تو یہ اوور آل میکنزم ہے. تینوں چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے, لیجسلیٹو, جوڈیشری اور ایگزیکٹو. جب آپ یہ سمجھ جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو جو فنکشننگ آف دی گورنمنٹ ہے وہ اتنا مشکل نہیں ہوتا. دا منسٹریز, ڈویژنز, ڈپارٹمنٹس اینڈ ڈائریکٹریٹس آر دی آرگنائزیشن دیٹ فنکشن انڈر دا ایگزیکٹو ٹو امپلیمنٹ لا. جو قانون بنا ہوتا ہے انہوں نے عمل درآمد کرنا ہوتا ہے. اب یہاں پہ سب سے اوپر ہوتا ہے پرائم منسٹر, جس کو اس کے نیچے ہوتی ہے وزیر جو ہوتے ہیں اس کو کیبنٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, کیبنٹ کے ممبرز جو ہوتے ہیں یہ سارے کے سارے. اور ایک منسٹری جو ہے, اگر ایک ہم یہاں پہ منسٹری کہیں تو منسٹری کے نیچے کچھ ادارے ہوتے ہیں جن کو ڈویژنز کہتے ہیں. ڈویژن 1, ڈویژن 2, ڈویژن 3, ڈویژن 4, اور ان کے ساتھ کچھ سبارڈینیٹ آفس ہوتے ہیں, اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہوتی ہیں, اور اس طریقے سے ایک پوری منسٹری بنتی ہے. اور ان منسٹری کا کام ہوتا ہے, فرض کیا ایک وزارت داخلہ ہے تو اس کا کام ہے کہ ملک کے اندرونی معاملات کو وزیر داخلہ ہیڈ کرے گا اور وہ وزارت چلائے گی. اور اس کے اندر کئی سارے ڈویژنز ہوتی ہیں, پھر ڈپارٹمنٹس ہوتی ہیں, ڈائریکٹریٹس ہوتی ہیں. یہ آرگنائزیشن کے جو ان کو مینڈیٹ دیا گیا ہوتا ہے, یعنی کہ ملک کے اندرونی معاملات کو سنبھالنا, تو وہ اس کو فنکشننگ کرواتے ہیں. فار ایگزامپل دا پولیس ڈپارٹمنٹ ہیز دی ریسپانسبلٹی ٹو مین پیس اینڈ آرڈر. تو سیم اس طریقے سے جو پولیس ہے یہ بھی وزارت داخلہ کے انڈر آتی ہے. تو اس کا کام کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کی حفاظت کرنا, جو معاشرے کے اندر یا کنٹری کے اندر پیس اور سکون اور امن والا ماحول برقرار رکھنا, کسی کی کوئی حق تلفی نہ کرے اور جو قانون دیا گیا اس سے کوئی تجاوز نہ کرے. اچھا, اب یہ تو ہم نے بات کر لی. اب ہم گورنمنٹ پہ بات کریں کہ گورنمنٹ کیا ہے. گورنمنٹ از دا پروسیس آف گورننگ, یعنی کہ گورنمنٹ وہ ہوتی ہے جو گورن کرتی ہے, چلاتی ہے. کس کو؟ ملک کو. اٹ از دی یوز آف پاور ڈیرائیوڈ فرام دی لا. تو ان کے پاس پاور کہاں سے آتی ہے؟ جو لیجسلیٹو یعنی کہ اداروں نے, قومی اسمبلی اور سینٹ نے بل پاس کیے ہوتے ہیں, لاز بنے ہوتے ہیں, ان کی روشنی میں ان کے پاس رولز آتے ہیں, ان کے پاس پاور آتی ہے, اور یہ اس قانون کے تناظر میں ملک کو گورن کرتے ہیں. دیٹ از میڈ اپروو بائی دی لیجسلیچر. یہاں پہ وہی میں نے بات کی کہ جو قانون ساز ادارہ پارلیمنٹ ہے, اس سے جو قانون بنتے ہیں ان کے تھرو سے یہ ملک کے سسٹم کو چلاتے ہیں. اٹ مینس میتھڈز, مینرز اور سسٹم آف گورننگ سوسائٹی اینڈ آرگنائزیشن. تو یہ وہ طریقہ کار ہوتے ہیں جس سے ایک سوسائٹی کو چلانا ہوتا ہے, اور سوسائٹی کو چلانے کے لیے ادارے قائم کیے جاتے ہیں, اور ان اداروں کے اندر گورنمنٹ سرونٹس ہوتے ہیں جو اپنی اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے ہیں. تو یہ پورا مل کے ایک جو سسٹم ہوتا ہے یہ اس کو گورنمنٹ کہتے ہیں. دی گورنمنٹ آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان ڈیرائیو دا اٹس سسٹمز اینڈ میتھڈز فرام دا کانسٹیٹیوشن. تو اس کے پاس جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے اس کے پاس یہ سارے کے سارے جو سسٹم آتے ہیں, میتھڈز آتے ہیں, یہ کہاں سے ڈیرائیو ہوتے ہیں؟ کانسٹیٹیوشن 1973. پاکستان میں جو ابھی آئین چل رہا ہے وہ 1973 کا ہے, اور اس کے آرٹیکل 90 سے لے کے 99 تک آف دی کانسٹیٹیوشن گیوز پروویژنز فار دی رولز آف دی بزنس. تو یہ رولز آف بزنس کی پروویژن دیتے ہیں, یعنی کہ آئین پاور دیتا ہے کہ آپ بزنس کو, یعنی کہ گورنمنٹ کی فنکشننگ کرنے کے لیے جو نظام چلانا چاہتے ہیں اس کے لیے رولز بنا سکتے ہیں. تو یہ آرٹیکل 90 سے لے کے 99 تک جو کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے, یہ گورنمنٹ کو پاورز دیتے ہیں کہ وہ رولز آف بزنس بنائیں. دا رولز آف بزنس 1973 پہلے بن چکے ہوئے ہیں, ان کے تناظر میں ادارے کام کر رہے ہوتے ہیں. دا رولز, ریسپانسبلٹیز اینڈ فنکشنز آف دا گورنمنٹ آرگنائزیشن, منسٹریز, ڈپارٹمنٹ. تو ان کا جو رول ڈیفائن کیا گیا ہوتا ہے, ان کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں, جو انہوں نے فنکشن کرنا ہوتا ہے, یہ گورنمنٹ کے ادارے جو ہوتے ہیں منسٹری کی شکل میں یا ان کی منسٹری کے اندر جتنی ڈپارٹمنٹس ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری اپنی اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہوتے ہیں. تو اب تک اگر آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہیں تو آگے چل کے ہم بات کرتے ہیں کہ جمہوریت کیا ہے, واٹ از ڈیموکریسی. اب مختلف نظام حکومت ہیں, اور پاکستان میں ڈیموکریسی ہے, اس کو ہم ڈیموکریٹک ریپبلک آف پاکستان کہتے ہیں.
इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। तो डेमोक्रेसी पे बेस कर रहा है पाकिस्तान। व्हेन वी टॉक ऑफ द स्टेट एंड गवर्नमेंट, जब हम स्टेट की बात करते हैं या गवर्नमेंट की बात करते हैं, इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू मेंशन दैट व्हाट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पाकिस्तान है, कि पाकिस्तान के पास जो कौन सा गवर्नमेंट का सिस्टम है। पाकिस्तान इज़ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी के भी आगे इंडिविजुअल भी वोट कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पार्लियामेंट के ज़रिए आते हैं लोग, यानी कि पार्लियामेंट में लोगों को भेजा जाता है जो इलेक्टेड होते हैं, बजाय इसके कि सिर्फ सारी की सारी आवाम वोट करे और एक बंदा बने प्राइम मिनिस्टर और या प्रेसिडेंट बनता है तो उसको सारे के सारे अख्तियारात दे दिए जाएँ कि वो चलाए जिस तरीके से। ये नहीं है। यहाँ पे क्या होता है कि पाकिस्तान में लोगों को वोटिंग करवाई जाती है, लोग अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं और उनको जो ज़्यादा वोट लेता है वो मुंतखब हो जाता है और कौमी असम्बली के अंदर आ जाते हैं और फिर उनकी राय दही होती है और हुकूमत उसी के पास जाती है जिसके पास ज़्यादा मेंबर्स होते हैं। द वर्ड डेमोक्रेसी इज़ अ ग्रीक वर्ड वेयर डेमोज मीन्स पीपल एंड क्रेटिस मीन्स अथॉरिटी, के लोगों की अथॉरिटी, यानी कि डेमोक्रेसी का मतलब ही है, दो लफ्ज़ों से बना है, डेमोज एंड कैरेट्स। तो क्रेट्स यानी कि एक, डेमोज का क्या मतलब है, यानी कि पीपल, ऐसी हुकूमत जो कि लोगों के पास होती है। यानी कि अब यहाँ पे अगर पूरा मुल्क है तो यहाँ पे अगर हम उसको सूबों में तकसीम कर लें और उनको फिर आगे हिस्सों में तकसीम कर लें, हर जगह से एक मेंबर आना हो तो एक मेंबर जहाँ से आता है, तो इसको अगर मैं यहाँ पे हाईलाइट करूँ, ये थोड़ा सा इसको बड़ा, इतनी यहाँ पे आवाम है, अब उनकी वोटिंग से पता चलेगा कि 2-3 कैंडिडेट हमने रखे हुए हैं, ये वोटिंग करेंगे और ये ए है ये बी है, इनमें से फ़र्ज़ किया ए को ज़्यादा वोट पड़ते हैं, यानी कि आउट ऑफ 100 वो 65 ले जाता है, तो वो आ जाता है फिर कौमी असम्बली के पास, यानी कि नेशनल असम्बली का मेंबर बन जाता है। ठीक है, और इस तरीके से वो एक इकाई बन जाता है। और यहाँ पे ये जो बंदा आके कौमी असम्बली में बैठा है, तो ये इनफैक्ट क्या है, अवाम से ही निकल के अवाम अपना नुमाइंदा भेजते हैं। तो यानी कि हुकूमत जो बनती है वो अवामी हुकूमत होती है, अवाम की राय दही से ही वो बनी होती है। तो डेमोक्रेसी की वैल्यू क्या है, डेमोक्रेसीज हैव सर्टन वैल्यूज़ एंड दीज आर, इसमें एक इंडिविजुअल की अपनी होती है, हर एक को इक्वल राइट दिया जाता है और हर एक को आज़ादी होती है कि वो जिसको चाहे मुंतखब कर ले, जिसको पसंद करता है। तो ये डेमोक्रेसी इन 3 चीज़ों पे बेस कर रही होती है। अच्छा, अगर हम हर एक को अलग बात करें तो इंडिविजुअलिज्म क्या है, कि हर एक इकाई जो है, यानी कि हर बालिग पर्सन, उसका वोट होता है और वो अपनी राय देता है, और इस तरीके से जिसकी जितनी ज़्यादा राय होती है वो एक तरफ हो जाते हैं, यानी कि मेजॉरिटी हुकूमत बना लेती है, और फिर इक्वल राइट होता है सबको और सबको आज़ादी भी होती है। इंडिविजुअलिज्म मीन्स that the dignity and integrity of individual is supreme importance, कि एक इंडिविजुअल की जो अज़मत है या उसकी जो उसकी राय है वो ज़्यादा अहम है। इट सजेस्ट दैट अचीविंग द फुलेस्ट पोटेंशियल ऑफ ईच इंडिविजुअल, कि हर बंदे को फुल मौका मिलना चाहिए कि वो जितनी उसके पास एनर्जी पोटेंशियल है वो उसको इस्तेमाल करे और अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से रहे। इज़ द बेस्ट मेजर ऑफ द सक्सेस ऑफ ए पॉलिटिकल सिस्टम एंड गवर्नमेंट। और यही फिर एक इंडिविजुअलिज्म, जब उसकी एक बंदे को ऑटोनॉमी मिलती है तो उस पॉलिटिकल सिस्टम को ही हम गवर्नमेंट भी कहते हैं, और उसमें वो कामयाब सिस्टम भी होता है पॉलिटिकल सिस्टम जिसमें इंडिविजुअलिज्म को फोकियत दी जाती है या उनका ख्याल रखा जाता है। इक्वलिटी क्या है, ऑल नॉर्मल इंडिविजुअल्स आर इक्वल इन देयर टैलेंट्स बट आल्सो ईच इंडिविजुअल हैज़ एन इक्वल क्लेम टू लाइफ, लिबर्टी एंड परसू टू हैप्पीनेस, कि हर इंसान जो है इकाई है और हर इकाई एक दूसरे के बराबर है, उसमें से कोई भी बरतर नहीं है, और हर एक को हक हासिल है कि वो अपना ज़िंदगी आज़ादाना जिए, अपनी राय रखे और ख़ुशी से वो काम करे जो कि कानून से तजावुज़ नहीं करते। लिबर्टी क्या, आज़ादी है, किसी पे कोई फोर्स नहीं किसी को किया जा सकता। सिटीजन शुड हैव द राइट टू मैक्सिमाइज अपॉर्चुनिटीज़ टू सेलेक्ट ऑन पर्पज़ इन लाइफ, कि किसी को मजबूर ना किया जाए कि वो क्या करना चाहता है, उसको ना करने दिया जाए, बल्कि एक कोई फोर्स रखी जाए, तो ये लिबर्टी नहीं होगी।
جب انڈیویجول کی اپنی ایک رائے ہے, وہ خود جو کرنا چاہتا ہے اس کو کوئی روکا نہیں جاتا, تو اٹس مین کہ وہ لبرٹی ہے, یعنی کہ وہاں پہ آزادی. اینڈ چوز مینس ٹو اکمپلش دیز, کہ اس کے پاس آزادی ہے, وہ جو راستہ دل ہے اس کا منتخب کرے اور وہ قانون کے حد میں رہے, اور اس راستے پہ چلتے ہوئے جو بھی اکمپلش کرنا چاہتا ہے, اپنی منزل حاصل کرنا چاہتا ہے, کر سکتا ہے. دا سٹیزن شوڈ بی فیسیلیٹیٹڈ ریدر دین ہنڈرنس ان دیئر پرسو ٹو میننگ فل لائف, بجائے اس کے کہ ان کو زندگی میں جو وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں ان سے روکا جائے, بلکہ اس کی سہولت کے لیے اس کی مدد کی جائے تاکہ وہ اپنی زندگی کو بھرپور طریقے سے جیے. تو یہ لیسن ہم نے جو پڑھا ہے, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں لیکن ان کا سمجھنا بہت ضروری تھا. تو اس میں پورے ٹاپک میں آپ کو آرگنائزیشن کا کنسیپٹ کا پتہ ہونا چاہیے کہ آرگنائزیشن کیا ہوتی ہے. دا اسٹرکچر اینڈ فریم ورک کریٹڈ ٹو پرفارم سرٹن فنکشنز ٹو اچیو گول. جس طریقے سے ہم نے بات کی کہ گورنمنٹ جو کام کروا رہی ہوتی ہے, جو بھی اس کی ذمہ داری ہوتی ہے, تو وہ آرگنائزیشن ہر کام کے نیچر کے حساب سے, یعنی کہ جس طریقے سے ایک پولیس ہے تو وہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کو ایک مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ ان کا ایک یہ اس طریقے سے یونیفارم ہوگا, ان کا ہیڈ یہ ہوگا, ان کے فنکشنز کیا ہیں لوگوں کی, اور جان و مال کا حفاظت کرنا, ملک کے اندر جو ہے امن و امان برقرار رکھنا. تو یہ ایک آرگنائزیشن کی ایک ڈیفینیشن ہے. اس کے علاوہ مینجمنٹ کیا ہوتی ہے کہ جو بھی معاملات ہیں ان کو انٹیگریٹ کرنا, مینیج کرنا معاملات کو, اور سکسیس جو آپ نے گول سیٹ کی ان کو اچیو کرنا. پروسیس کیا ہے, اے سسٹمیٹک میکانزم ٹو کمپلیٹ این ایکٹیویٹی. تو باقی جو ڈیفینیشن ہے یہ بھی, ایفیشنسی کیا ہے, گورنمنٹ کیا ہے, اسٹیٹ ڈیموکریسی, ڈیموکریٹک ویلیوز, یہ ہم نے پیچھے بات بھی کی ہے, تو آپ نے ان کو فوکس کرتے ہوئے یہ چیزیں انڈرسٹینڈ کرنی ہے. تو آج کا لیکچر یہاں پہ ختم کرتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ